बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि आराम तलब सरकारी अफसरान के मंसूबों पर पानी फिर गया। वजीर आजम ने हफ्तावार 2 छुट्टियां खत्म कर दी। तमाम विफाकी इदारों में 6 रोज काम होगा और सिर्फ इतवार की छुट्टी होगी। दफातर में औकात कार भी तब्दील कर दिए गए। अब दफातर सुबह 10 बजे की बजाय 8 बजे खुलेंगे। दूसरी जानिब LDA में भी हफ्तावार 2 छुट्टियों का हुक्मनामा 1 हफ्ते बाद ही वापस ले लिया गया। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने सरकारी मुलाजमीन के लिए हफ्ते में 6 रोज काम करने का एग्जेक्टिव ऑर्डर जारी कर दिया। तमाम वफाकी अदारों में हफ्तावार 2 छुट्टियों की सहूलत खत्म कर दी गई। अब हफ्ते में 6 दिन काम होगा। औकात कार भी सुबह 10 की बजाय 8 बजे कर दिए गए। वजीर आजम शहबाज शरीफ के एग्जेक्टिव ऑर्डर के बाद LDA में भी 6 दिन की वर्किंग बहाल होगी। LDA की गवर्निंग बॉडी ने गुज़िश्ता हफ्ते 2 छुट्टियों की मंजूरी दी थी, ताहम हफ्ते में 2 छुट्टियों का इतलाक सिर्फ 1 हफ्ते ही हो सका। जैसे ही वजीर आजम शहबाज शरीफ ने एग्जेक्टिव ऑर्डर जारी किया तो LDA में भी हफ्तावार 2 छुट्टियां खत्म करने के अहकाम दिए गए। तोहफे में मिलने वाला हार किसे बेचा, तोशा खाना में कितने पैसे जमा कराए। साबिक वजीर आजम इमरान खान के खिलाफ पहली इंक्वायरी का आगाज। जराए के मुताबिक इमरान खान ने तोहफे में मिलने वाला हार 18 करोड़ रुपए में बेचा। जुल्फी बुखारी के जरिए लाहौर के एक बड़े ज्वेलर से डील हुई। सरकारी खजाने में चंद लाख ही जमा कराए। FIA हकायक की खोज में लग गया। FIA ज़राए का कहना था कि FIA ने तोहफे में मिलने वाले हार को बेचने पर इंक्वायरी का आगाज कर दिया है। तोहफे में मिलने वाले हार को जुल्फी बुखारी के जरिए लाहौर में एक बड़े ज्वेलर को फरोख्त किया गया था। ज्वेलर ने हार 18 करोड़ रुपए मालियत में खरीदा था। ज़राए का मजीद कहना था कि इमरान खान की जानिब से इस हार के तोशाखाना में चंद लाख रुपए जमा करवाए गए थे। बतौर वजीर आजम मिलने वाले तहाइफ को तोशाखाना में जमा करवाना होता है। तोहफे की आधी कीमत अदा करके तोशाखाना से तहाइफ को अपने पास रखा जा सकता है, लेकिन इमरान खान ने 18 करोड़ का हार और चंद लाख तोशाखाना में जमा करवाए, जो गैर कानूनी था। असल हकायक तहकीकात में सामने आएंगे। वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब के लिए दायर दरख्वास्तों पर फैसला महफूज। चीफ जस्टिस मोहम्मद अमीर भट्टी ने कहा कि आप किसी नतीजे पर पहुंचें या ना पहुंचें, कानून अपने नतीजे पर पहुंचेगा। इस वक्त शफाफ इलेक्शन होना ज़रूरी है। हमें देखना है दोनों फरीकैन को मुनासिब मौका भी फराहम हो। ऐसा बंदा होना चाहिए कि दोनों तरफ जानिबदारी ना रखता हो। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस मोहम्मद अमीर भट्टी ने हमजा शहबाज समेत दीगर की दरखास्तों पर समाअत की। चौधरी परवेज इलाही की जानिब से बैरिस्टर अली जफर ने दलाइल देते हुए कहा, ये दरखास्त काबिल समाअत नहीं है। अदालत को इंतखाबात के लिए तारीख तब्दील करने का इख्तियार नहीं। पंजाब असम्बली एक आईनी कानून साज इदारा है। ये केस हाई कोर्ट के दायरा इख्तियार में नहीं आता। अगर अदालतें और असम्बली एक दूसरे के इख्तियारात में मुदाखलत करें तो ये टकराव होगा। चीफ जस्टिस मोहम्मद अमीर भट्टी ने इस्तफसार किया कि वजारत के उम्मीदवार स्पीकर ने डिप्टी स्पीकर को दिए गए इख्तियारात वापस क्यों लिए। सेक्रेटरी पंजाब असम्बली के वकील इम्तियाज सिद्दीकी ने दलाइल दिए कि स्पीकर का दफ्तर खाली नहीं है। स्पीकर अगर उम्मीदवार है तो इलेक्शन वाले रोज स्पीकर अपने इख्तियारात डिप्टी स्पीकर को मुंतकिल करेगा। हालांकि उम्मीदवार हैं, उन्हें तो अब नायब कासिद के तबादले तक का इख्तियार नहीं रहा। चीफ जस्टिस ने कहा कि फरीकैन जिद पर अड़ जाएं तो मसले का हल कैसे निकलेगा। हमजा शहबाज के वकील आजम नजीर तारड़ ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में कौमी असम्बली का मसला हल किया है। ये नहीं कहा जा सकता कि असम्बली के किसी भी मामले पर अदालत मुदाखलत नहीं कर सकती। पैनल ऑफ चेयरमैन में से सीनियरिटी के हिसाब से तकर्रुर कर दें। पैनल ऑफ चेयरमैन गैर जानिबदार बेंचों पर बैठते हैं। केस की समाअत के दौरान सेक्रेटरी पंजाब असम्बली मोहम्मद खान भट्टी, एडवोकेट जनरल पंजाब अहमद अवैस समेत वकला की बड़ी तादाद कमरा अदालत में मौजूद रही। कैमरामैन मोहम्मद अब्बास भट्ट के हमरा मलिक मोहम्मद अशरफ, सिटी 42। CCPO लाहौर DIG फ़याज़ अहमद देव की खिदमात विफाक के हवाले। विफाकी हुकूमत के हुक्म पर सूबाई हुकूमत ने फ़याज़ अहमद देव को पंजाब से रिलीव कर दिया। ऐवान वज़ीर आला के मुताबिक CCPO लाहौर DIG फ़याज़ अहमद देव का तबादला कर दिया गया। विफाकी हुकूमत ने एडिशनल IG फ़याज़ अहमद देव के तबादले का हुक्म जारी किया। फ़याज़ अहमद को फौरी तौर पर इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न रिपोर्ट करने का हुक्म दिया गया है। CCPO लाहौर DIG फ़याज़ अहमद देव की खिदमात विफाक के हवाले। विफाकी हुकूमत के हुक्म पर सूबाई हुकूमत ने फ़याज़ अहमद देव को पंजाब से रिलीव कर दिया। ऐवान वज़ीर आला के मुताबिक CCPO लाहौर DIG फ़याज़ अहमद देव का तबादला कर दिया गया। महकमा बल्दियात ने आइंदा माली साल के लिए 43 अरब 26 करोड़ का बजट तजवीज़ कर दिया, जबकि लाहौर समेत शुमाली पंजाब के लिए ज़कात की मद में 1 अरब 78 करोड़ के फंड जारी कर दिए। महकमा बल्दियात पंजाब की जानिब से आइंदा माली साल के लिए 43 अरब 26 करोड़ रुपए बजट की तजावीज़ पेश कर दी गई हैं। इनमें शहरों की खूबसूरती, सड़कों की तामीर, सीवरेज और साफ पानी के दर्जनों मनसूबे शामिल हैं। बजट तजावीज़ में शाही किला की तज़य्युन और आराइश के लिए 1 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़ दी गई है। वर्ल्ड सिटी अथॉरिटी के तहत तारीखी मकामात की तज़य्युन और आराइश की जाएगी। बजट में यूनियन काउंसिल्स के दफातर की तामीर के मंसूबे भी शामिल हैं। पंजाब में ज़कात फंड का ताखीर से
اجرا ہوا ہے۔ لاہور سمیت شمالی پنجاب کے لیے 1 ارب 78 کروڑ روپے کا فنڈ جاری کیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق وفاق کی جانب سے صوبے کو گزشتہ مالی سال کی نسبت فنڈز میں کمی کی گئی تھی، تاہم محکمہ زکوٰۃ پنجاب کی درخواست پر 1 ارب روپے اضافی جاری کر دیے گئے ہیں۔ رمضان المبارک میں بجلی کی بلا تعطل فراہمی کا دعویٰ جھوٹ۔ شہر میں 5 سے 6 گھنٹے کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ، مضافاتی علاقوں میں 8 سے 10 گھنٹے بجلی بند کی جا رہی ہے۔ لیسکو فراہم کردہ کوٹے کے مطابق نظام چلانے میں ناکام، غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا ملبہ وفاق پر ڈال دیا، روزے داروں کو مشکلات۔ لیسکو نے غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا ملبہ وفاقی حکومت پر ڈال کر خاموشی اختیار کر لی اور لوڈ مینجمنٹ کرنے کی بجائے غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کر کے سسٹم کو چلایا جا رہا ہے۔ شہر کے مختلف علاقوں میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 5 سے 6 گھنٹے تک جا پہنچا ہے، جبکہ مضافاتی علاقوں میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 8 سے 10 گھنٹے تک کر دیا گیا ہے۔ بعض علاقوں میں ٹرانسفارمرز جلنے کی وجہ سے گھنٹوں بجلی کی سپلائی معطل رہنے لگی ہے۔ بجلی کی پیداوار کم ہونے کی وجہ سے صارفین کو غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سامنا ہے۔ نیشنل پاور کنٹرول سینٹر کی جانب سے لیسکو کو ڈیمانڈ کے مطابق بجلی نہیں دی جا رہی۔ لیسکو فراہم کردہ کوٹا میں لوڈ مینجمنٹ کر کے سسٹم کو چلانے میں بھی ناکام ہونے لگی ہے۔ گرمی کی وجہ سے بجلی کی لوڈ شیڈنگ میں روزے داروں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ سرکاری اسکولوں میں سالانہ پیپرز کے لیے بنائے گئے سوالیہ پیپرز بک ڈپو سے خریدنے پر پابندی عائد کر دی گئی۔ 1 سے 8ویں جماعت تک سالانہ امتحانات کے لیے سوالیہ پیپرز اساتذہ خود بنائیں گے۔ سوالیہ پیپرز پنجاب ایگزامینیشن کمیشن کے فراہم کردہ مواد سے بنائے جائیں گے۔ گزشتہ سال اسکولوں میں بک ڈپو سے بنے بنائے سوالیہ پیپر سے بچوں کے امتحان لیے جانے کا انکشاف ہوا تھا۔ محکمہ تعلیم کے مطابق باہر سے خریدے گئے سوالیہ پیپرز آؤٹ آف کورس ہونے کی باعث بچوں کے فیل ہونے کا خدشہ ہے۔ اساتذہ پڑھائے گئے سلیبس کے مطابق سوالیہ پیپرز تیار کریں۔ احکامات کی خلاف ورزی پر متعلقہ اسکول سربراہان کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ 2000 اسکولوں کے لیے واٹر کولرز کی خریداری میں کروڑوں روپے کی کرپشن کا انکشاف ہوا۔ اسکول سربراہان نے سستے کولر خرید کر محکمے کو زیادہ کے بل جمع کروا دیے۔ 2000 سکولز کے لیے واٹر کولرز کی خریداری میں کروڑوں روپے کی کرپشن کا انکشاف۔ واٹر کولرز کی خریداری کے لیے جنوری میں سکولز کو کروڑوں روپے کے فنڈز جاری کیے گئے۔ فنڈ سکولز کو کونسلز کے اکاؤنٹس میں منتقل کیے گئے تھے۔ ذرائع کے مطابق کچھ سکولز نے سستے کولرز خرید کر زیادہ بل جمع کروا دیے۔ اسکول ایجوکیشن نے مکمل فنڈز منصوبے پر نہ لگانے پر انکوائری شروع کر دی۔ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے مطابق کرپشن ثابت ہونے پر متعلقہ ہیڈز کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ تبدیلی سرکار کی سنگین لاپرواہی، ٹیچنگ ہسپتالوں میں ہیپاٹائٹس کے علاج کی جدید سہولتوں کے حامل کلینکس کے قیام کا منصوبہ نظر انداز۔ پی ٹی آئی حکومت کے 3.5 برسوں کے دوران ہیپاٹائٹس کی تشخیص اور جدید سہولتوں کو پس پش ڈال دیا گیا۔ تحریک انصاف کی حکومت کی جانب سے لاہور سمیت صوبے بھر میں ہیپاٹائٹس کا علاج نظر انداز کر دیا گیا۔ ہیپاٹائٹس بی اور سی کی تشخیص اور علاج کی جدید سہولتوں کے لیے صوبے بھر کے تمام سرکاری ہسپتالوں میں ہیپاٹائٹس کلینک کا قیام عمل میں لایا جانا تھا، لیکن اس منصوبے کو سرد خانے کی نظر کر دیا گیا۔ اس وقت پنجاب میں صرف جنرل ہسپتال واحد علاج گاہ ہے جہاں ہیپاٹائٹس کی تشخیص اور علاج ممکن ہے۔ دیگر ہسپتالوں کی تاحال اپ گریڈیشن کر کے ہیپاٹائٹس کلینکس کا قیام عمل میں نہیں لایا گیا۔ ایل ڈی اے حکام کا پرانے پاکستان میں میرٹ کی خلاف ورزی کا پہلا تحفہ، تگڑی سفارش کام کر گئی۔ گریڈ 17 کے ٹاؤن پلانر کی گریڈ 19 میں تعیناتی کر دی گئی۔ چیف ٹاؤن پلانر نے منظور نظر افسر کی تعیناتی کے لیے غیر قانونی طور پر ایڈمنسٹریشن کا اختیار استعمال کر کے خود آرڈر جاری کر دیے۔ ایل ڈی اے میں گریڈ 19 پر ڈائریکٹر کی تعیناتی کا اختیار ڈی جی کی منظوری کے بعد ایڈمنسٹریشن کا ہے۔ ذرائع کے مطابق گریڈ 17 کے افسر کو خلاف ضابطہ گریڈ 19 میں تعینات کرنے کا بھی ایڈمنسٹریشن کو تحفظات تھے۔ ٹاؤن پلاننگ حکام نے سفارشی احکامات پورے کرنے کے لیے ایڈمنسٹریشن کا اختیار استعمال کر کے راتوں رات آرڈر جاری کیے۔ ذرائع کے مطابق سلمان محفوظ کو چند ماہ قبل کرپشن کی شکایت اور غیر قانونی طور پر بلڈنگ ریگولرائز کرنے کی شکایت پر ہٹایا گیا تھا۔ رائیون روڈ، ڈیفنس روڈ، کنال روڈ پر سپورٹس فیسلٹی کے نقشے پاس کروا کر سپر سٹورز، شاپنگ مال بنوائے گئے۔ جونیئر ٹاؤن پلانر کا ڈپٹی ڈائریکٹر رشوت وصولی اسکینڈل میں پیڈا ایکٹ کے تحت کارروائی کا سامنا کر رہا ہے۔ جونیئر ٹاؤن پلانر اینٹی کرپشن کیسز کے بعد گریڈ 18 کی ریگولر پروموشن کا اہل نہیں رہا تھا۔ ذرائع کے مطابق سلمان محفوظ کو ڈائریکٹر لگانے کے لیے گریڈ 18 کے ریگولر افسر اسد الزما سے چارج چھینا گیا۔ ریجنل ٹیکس آفس نے پوائنٹ آف سیل سے منسلک نہ ہونے والے ریٹیل سٹورز کو بحال کرنے کے لیے شو کاز نوٹس جاری کر دیے۔ آر ٹی او لاہور میں رجسٹر ٹیئر 1 کے معیار پر پورا اترنے والے 1795 ریٹیل سٹور میں سے تاحال شہر کے 453 ریٹیل سٹور پی او ایس سے منسلک ہوئے۔
ریجنل ٹیکس آفس پوائنٹ آف سیل سے منسلک نہ ہونے پر تاحال 1000 ریٹیلرز کو 20 لاکھ روپے فی کس کے حساب سے تیسرا جرمانہ عائد کر چکا ہے، جبکہ 700 ریٹیلرز کو 30 لاکھ روپے فی کس کے حساب سے چوتھا جرمانہ کیا جا چکا ہے۔ جرمانوں کے باوجود پوائنٹ آف سیل سسٹم سے منسلک نہ ہونے والے ریٹیل سٹورز کو سربے مہر کرنے کے لیے کارروائی شروع کر دی گئی ہے۔ ریجنل ٹیکس آفس سے پوائنٹ آف سیل سے منسلک نہ ہونے والے ریٹیل سٹورز کو سربے مہر کرنے کے لیے شوکاز نوٹس جاری کر دیے ہیں۔ RTO لاہور میں رجسٹرڈ کے معیار پر پورا اترنے والے 1795 ریٹیل سٹورز ہیں۔ 1795 ریٹیل سٹورز میں سے تاحال 453 ریٹیل سٹورز POS سے منسلک ہوئے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ نے 54 سینئر سول ججز کو گریڈ 20 میں ایڈیشنل سیشن ججز کے عہدے پر ترقی کا نوٹیفکیشن جاری کر دیا۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ محمد امیر بھٹی کی منظوری کے بعد نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا۔ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز کے عہدوں پر ترقی پانے والوں میں محمد یوسف ہنجرا، شمس حسنین خان، ظفر احمد، نور محمد، حسن اکمل قریشی، عابد زبیر، دلدار شاہ، ثاقب فاروق، راشد طفیل ریحان، شاہد ندیم بٹ شامل ہیں۔ اختر عباس خان، محمد شعیب عقیل، طارق بشیر، شہباز احمد، شکیل احمد، سلمان طارق، خلیل احمد، مظہر حسین رامے، فیاض حسین، ماجد وقار، شفقت سعید گوندل، غلام رسول چوہان، شفقت شہباز راجہ، محمد شہزاد انور، ظفر اقبال چودھری، ظفر مہدی سمیت دیگر شامل ہیں۔ شاہد محمود، عبدالغفار، مسابدہ رفیق، قمر عباس، عمران صفدر، خرم شہزاد، عباس رسول بڑائچ، شفقت علی، مدثر حسین، ندیم یوسف، افضال احمد ثاقب، سینئر سول جج عمر رشید، محمد اکرم نواب، عابد علی، محمد قذافی، قاسم علی بھٹی، عمران نذیر بھی ترقی پانے والوں میں شامل ہیں۔ تنویر احمد، خرم شہزاد، محمد اعظم، سلیم اقبال، عامر نذیر اوان، فاروق وکیل، محمد اشرف، محمد حیات، کامران احمد ریحان، مس سائمہ قریشی اور فیصل رشید کو بھی ترقی دی گئی ہے۔ DIG آپریشن ڈاکٹر عابد نے 11 چوکی انچارج تبدیل کر دیے۔ عاطف سلطان کو ایئرپورٹ سے چوکی انچارج کیولری گراؤنڈ، سب انسپیکٹر سہیل احمد کو چوکی انچارج ہلو کی تعینات کر دیا گیا ہے۔ سب انسپیکٹر انیس کو چوکی انچارج ٹھوکر نیاز بیگ، سب انسپیکٹر ذیشان کو چوکی انچارج بیگم کوٹ لگا دیا گیا ہے۔ سب انسپیکٹر عبدالرزاق کو چوکی انچارج بی بی پاک دامن، سب انسپیکٹر محمد اکبر کو چوکی انچارج منہالہ اور سب انسپیکٹر جمیل کو چوکی انچارج گلدشت ٹاؤن تعینات کر دیا گیا ہے۔ سب انسپیکٹر جمشید خان کو چوکی انچارج فردوس مارکیٹ اور حافظ ارسلان کو چوکی انچارج ایل بلاک نواب ٹاؤن لگا دیا گیا ہے۔ سب انسپیکٹر رائے دانیال کو چوکی انچارج پھلروان اور عابد حسین کو چوکی انچارج PIC شادمان تعینات کرنے کے احکامات جاری کیے گئے۔ حساس اداروں اور اہم شخصیات کے خلاف سوشل میڈیا کیمپین کا معاملہ، FIA کاؤنٹر ٹیررزم ونگ حرکت میں آ گیا۔ لاہور سمیت مختلف علاقوں سے حساس اداروں کے خلاف ٹرولنگ کرنے والے 8 ملزمان گرفتار کر لیے۔ FIA حکام کے مطابق حساس اداروں اور انٹیلیجنس بیورو نے لسٹیں FIA کو فراہم کر دی۔ FIA کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ اور FIA سائبر کرائم ونگ کے مشترکہ چھاپوں کے دوران کارروائیاں کی گئیں۔ FIA کا کہنا تھا کہ 50 ایسے افراد کی لسٹیں FIA کو دی گئیں جو سینکڑوں جعلی اکاؤنٹس آپریٹ کر رہے ہیں۔ ان فیک اکاؤنٹس سے حساس اداروں اور اہم شخصیات کے خلاف سوشل میڈیا پر ٹریولنگ کی گئی۔ بعض اکاؤنٹس بیرون ممالک سے بیٹھ کر آپریٹ کیے جا رہے ہیں۔ FIA ذرائع کا کہنا تھا کہ FIA نے اب تک لاہور سے 3، گجرات اور فیصل آباد سے 8 ٹرولرز کو گرفتار کر لیا۔ لاہور پولیس کے طور طریقے نہ بدلے، ڈیفنس بی پولیس دیواریں پھلانگ کر شہری کے گھر گھس گئی۔ ہاتھا پائی اور بدتمیزی کے بعد بغیر لیڈی اہلکار خواتین کو تھانے لے گئے۔ پولیس چھاپے کی فوٹیج سامنے آ گئی۔ ڈیفنس بی پولیس نے بغیر لیڈی اہلکاروں کے شہری عامر کے گھر چھاپا مارا۔ پولیس اہلکار دیواریں پھلانگ کر گھر میں داخل ہوئے۔ پولیس چھاپے کی CCTV میں دیکھا جا سکتا ہے کہ تھانے دار اور اہلکار گھر میں موجود خواتین سے ہاتھا پائی کرتے رہے اور پھر خواتین سمیت 5 افراد کو تھانے لے گئے۔ پولیس اہلکار چھاپے کے دوران کیمروں کے رخ بھی بدلتے رہے۔ متاثرہ شہری کا کہنا تھا کہ تھانے جا کر بتایا گیا کہ ان کے بیٹے اسد کا ساتھی طالب علم سے جھگڑا ہوا جس کے خلاف مقدمہ درج ہے۔ متاثرہ شہری کا کہنا ہے کہ جھگڑا بھائی اسد کا ہوا مگر پولیس اہلکار گھر سے خواتین کو کیسے لے گئے۔ متاثرہ شہری نے ڈیفنس بی پولیس کی غنڈہ گردی کے خلاف IG اور CCPO کو درخواستیں دے دی ہیں۔ ہنجروال میں مبینہ پولیس مقابلے میں ایک ڈاکو پار، مارے جانے والے ڈاکو فیصل نے 1 روز قبل 2 اہلکاروں کو زخمی کیا تھا۔ ادھر ٹاؤن شپ میں گھر کی دہلیز سے موٹر سائیکل چوری ہو گئی۔ ہنجروال میں مبینہ پولیس مقابلے میں ڈاکو مارا گیا۔ پولیس کے مطابق 3 موٹر سائیکل سوار افراد کو رکنے کا اشارہ کیا گیا تو انہوں نے پولیس پر فائرنگ کر دی۔ تعاقب کے دوران فائرنگ کے تبادلے میں ایک ڈاکو فیصل مارا گیا۔ ملزم فیصل نے 1 روز قبل 2 پولیس اہلکاروں کو زخمی کیا تھا جبکہ اس کے دونوں ساتھی تاریکی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے فرار ہو گئے۔ ٹاؤن شپ میں شہری کی گھر کے باہر کھڑی موٹر سائیکل چور لے اڑا۔ متاثرہ شہری محبوب کے مطابق شلوار قمیض میں ملبوس ملزم ریکی کے بعد موٹر سائیکل لے گیا۔ شہر کی عدالتوں میں اہم کیسز کی سماعت کا حوالہ اس رپورٹ میں دیکھیے۔
कोर्ट में पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड मुलाजमीन के केस की समाअत हुई, जिसमें मौक़िफ़ अपनाया गया कि उन्हें 4 साला बरतरफी के बाद मुलाजमत पर बहाल किया गया, तहम बरतरफी के अरसे को मुलाजमत में शामिल नहीं किया जा रहा। जस्टिस आबिद अजीज शेख ने दरखास्त चेयरमैन पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड को भिजवाते हुए कानून के मुताबिक फैसला करने का हुक्म दे दिया। बीवी को कत्ल करने के जुर्म में सजाए मौत पाने वाला कैदी सजा से बच गया। जस्टिस शहराम सरवर चौधरी और जस्टिस मोहम्मद अमजद रफीक पर मुश्तमिल बेंच ने कैदी फतेह खान को अदम सबूत की बिना पर बरी करने का फैसला सुनाया। मुलजिम को 5 साल कबल बीवी के कत्ल पर सजाए मौत सुनाई गई थी। सिविल कोर्ट में समनाबाद की रिहायशी परवीन बीबी की तरफ से विरासत में हिस्सा न मिलने पर दावा दायर कर दिया गया। परवीन बीबी ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि उसके 2 भाइयों ने विरासती मकान से उसका हक खत्म करते हुए कब्जा कर लिया। अदालत ने समाअत 25 अप्रैल तक मुलतवी करते हुए फरीकैन से जवाब तलब कर लिया। चूंकि इलाके में माँ बेटी से रिक्शे में ज्यादती का केस इंसदादे दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत ने मुलजिमान को फर्द जुर्म आयद करने के लिए तलब कर लिया। सरकारी वकील मियां मोहम्मद तुफैल ने अदालत को बताया कि DNA रिपोर्ट से मुलजिमान का जुर्म साबित हो चुका है, जबकि माँ बेटी ने दोनों मुलजिमान को जेल में शनाख्त कर लिया था। कायदे ऐवान के इंतखाब के लिए मुनहरिफ अरकान का वोट कास्ट न करवाने पर पंजाब असम्बली सेक्रेटेरिएट की जानिब से मुशावरत का सिलसिला जारी है। पंजाब असम्बली सेक्रेटरीट की जानिब से मुसलसल मुशावरत का सिलसिला जारी है, जिसमें साबिक सूबाई वजीर कानून राजा बशारत, सेक्रेटरी असम्बली मोहम्मद खान भट्टी और तर्जुमान चौधरी परवेज इलाही, फयाजुल हसन चौहान और कानूनी और पार्लिमानी अमूर के माहिरीन शामिल हैं। मुशावरत में मुनहरिफ अरकान को वोट कास्ट करने से रोकने पर कानूनी और आईनी रास्ता तलाश किया जा रहा है। इब्तदाई मुशावरत में तय हुआ है कि वोटिंग से कबल तहरीक इंसाफ के पार्लिमानी लीडर की जानिब से मुनहरिफ अरकान के वोट कास्ट करने पर एतराज उठाया जाए। वोट कास्ट होने की सूरत में उनके वोट की गिनती को रोकने की कोशिश की जाएगी। ताहम मरकज की तरह एहतजाज और बाइकआउट का रास्ता भी ज़ेरे मुशावरत है। हतमी फैसला 15 अप्रैल को किया जाएगा। हुकूमती इत्तेहाद की जानिब से दावा किया गया कि चौधरी परवेज इलाही को बतौर वजीर आला कामयाब करवाया जाएगा। वजीर आला पंजाब के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग के नामजद उम्मीदवार स्पीकर चौधरी परवेज इलाही की ज़ेर सदारत पाकिस्तान मुस्लिम लीग और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुश्तरका पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ। रावलपिंडी, सलगोदा और मुल्तान डिवीज़न के अरकान पंजाब असम्बली ने शिरकत की। अरकान असम्बली ने चौधरी परवेज इलाही की बतौर वज़ीर आला क़यादत पर भरपूर एतमाद का इजहार किया। अरकान असम्बली के एजाज़ में इफ्तार डिनर का भी एहतमाम किया गया। इजलास में हुसैन इलाही MNA, अरकान पंजाब असम्बली मोहम्मद बशारत राजा, सब्तैन खान, फयाजुल हसन चौहान, हाफिज अम्मार यासिर, राजा राशिद हफीज़ समेत दीगर अरकान पंजाब असम्बली ने शिरकत की। लार्ज टैक्स पेयर ऑफिस में पॉइंट ऑफ सेल सिस्टम की कुरानदाजी में इनामात जीतने वाले खुशनसीब कस्टमर्स के एजाज़ में तकरीब। चीफ कमिश्नर लार्ज टैक्स पेयर ऑफिस अहमद शुजा खान ने सारिफीन में 1-1 लाख रुपए के चेक तकसीम किए। लार्ज टैक्स पेयर ऑफिस में पॉइंट ऑफ सेल सिस्टम की कुरानदाजी में हिस्सा लेने वाले खुशनसीब कस्टमर्स में चेक तकसीम किए गए। अल-मक्की अल-मदनी कम्युनिटी वेलफेयर फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम ताजपुरा स्कीम में सेमिनार का इनेकाद किया गया। सेमिनार का मौजू शुगर के मरीज़ रमज़ान कैसे गुजारेंगे रखा गया। चेयरमैन अल-मक्की अल-मदनी कम्युनिटी वेलफेयर फाउंडेशन और मेज़बान डॉक्टर मोहम्मद जमील ने फाउंडेशन के अगराज़ व मकासद और आइंदा के प्लान बताए। सदारती खुतबे में उन्होंने मुआशरे में बढ़ते हुए गुर्दों के अमराज और डायलिसिस की ज़रूरत पर रोशनी डाली। उन्होंने कहा कि जल्द ही इलाके में जदीद सहूलियात से आरास्ता डायलिसिस सेंटर शुरू किया जा रहा है, जो अनकरीब फ़ाल हो जाएगा, जहां मुस्तकीन को फ्री डायलिसिस की सहूलियात मुहैया होंगी। मेहमान स्पीकर डॉक्टर प्रोफेसर ज़हीर अख्तर ने शुगर के मरीज़ों के लिए रोज़ा रखने की तिब्बी टिप्स दी। उन्होंने कहा कि इंसुलिन लगवाने का कोई नुकसान नहीं। इंटरनेशनल स्क्वॉश कॉम्प्लेक्स के बैरूनी हिस्से का काम मुकम्मल हो गया। DG स्पोर्ट्स पंजाब जावेद चौहान के मुताबिक स्क्वॉश कॉम्प्लेक्स 30 जून तक ऑपरेशनल होगा। सैफ गेम्स समेत बैनुल अक़वामी इवेंट्स का इनेकाद कराया जाएगा। नेशनल पार्क स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स में ज़ेरे तामीर इंटरनेशनल स्क्वाश कम्प्लेक्स के बैरूनी हिस्से का काम रीडिजाइनिंग के बाद मुकम्मल हो गया। DG स्पोर्ट्स पंजाब जावेद चौहान का कहना है कि कम्प्लेक्स में बैनुल-अक़वामी मेयार के मुताबिक तमाम सहूलियात फराहम की जाएंगी। 30 जून तक कम्प्लेक्स का पहला फेज मुकम्मल होने की तवक्को है। हमारी पूरी कोशिश है कि इंशाल्लाह इसको हम 30 जून तक इसका सिविल वर्क 100% कम्प्लीट करें। उसके बाद इसका रेवेन्यू कंपोनेंट का जो है और इंटीरियर डेकोर और बाकी चीज़ें जो होती हैं उसके ऊपर काम शुरू होगा और वो भी हम इसी कैलेंडर ईयर में कंप्लीट करेंगे। DG स्पोर्ट्स जावेद चौहान के मुताबिक सैफ गेम्स 2023 के स्क्वाश मुकाबलों का इनेकाद भी यहाँ करवाया जाएगा। हमने जो सैफ गेम्स जो इस वक्त शेड्यूल्ड हैं मार्च 2023 में, उसके अंदर जो स्क्वाश के कॉम्पिटिशन्स हैं वो उसके लिए ये वेन्यू हमने
वहाँ पर प्रपोज किया है और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने इसको मंजूर भी किया है कि स्क्वाश के तमाम कम्पिटिशन्स यहाँ पर होंगे। स्क्वाश में दिलचस्पी रखने वाले अफराद ने कम्प्लेक्स को बैनुल-अक़वामी मेयार के मुताबिक बनाने पर मुसर्रत का इजहार किया है। कैमरामैन मोहम्मद नदीम के साथ हाफिज शहबाज अली, सिटी 42। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।